अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका दोस्त आदिल मदनी। नुक्कड़ चैट के एक और एपिसोड में आपका खैर मकदम है। दोस्तों, आज हम आपको औरंगाबाद की तारीखी नहर अंबरी, इसके ताल्लुक से मालूमात देने जा रहे हैं। 16वीं सदी के एक बादशाह मलिक अंबर, जो पहले गुलाम थे, उन्होंने अपने दौर इख्तिदार में इस नहर की तामीर की थी। तो आज हम इसी नहर की तामीरात को जानने की कोशिश करेंगे। पुराने वक्तों में हुक्मरानों ने जदीद आलात, कंप्यूटर, कैलकुलेटर और जदीद वसाइल के न होते हुए महज इंसानी अक्ल का इस्तेमाल करके ऐसे कारनामे अंजाम दिए हैं जिनको देखकर आजकल के हुक्मरान शर्मा जाए। अहद वस्ता में मुस्लिम हुक्मरानों के दौर के ऐसे बहुत सारे कारनामे आपको मिल जाएंगे, जिसमें बेहतरीन शहरी मंसूबाबंदी के लिए इंजीनियरिंग का बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है, जिसको देखकर अक्ल दंग रह जाती है। उस दौर के हुक्मरानों ने रियाया को फायदा पहुंचाने के लिए जिस दूर अंदेशी का मुजाहरा किया, वो काबिल तारीफ है। ऐसी ही एक तारीख रकम की गई औरंगाबाद में। हाँ, वही औरंगाबाद जिसके अतराफ पानी के बड़े बड़े ज़खायर मौजूद है। इसके बावजूद यहाँ की आवाम को आज के हुक्मरान रोज़ाना पानी तक फराहम करने में नाकाम है। खुसूसन मौसम गर्मा में तो यहाँ की आवाम को पानी के लिए बहुत बड़े मसाइल का सामना करना पड़ता है। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के होते हुए आज भी यहाँ की आवाम रोज़ाना साफ पानी से महरूम है। नल का पानी कुछ इलाकों में 8 दिन तो कुछ में 6 दिन के वक्फे से आता है। गरीबों के पास पानी को स्टॉक करने के लिए बड़े टैंक नहीं होते। जो पानी स्टॉक किया जाता है, इसमें 4 दिन में ही कीड़े पड़ जाते हैं। फिर साफ पानी को जमा करके रखने से डेंगू मच्छर के पनपने के इम्कानात भी बढ़ जाते हैं। बिल्डिंग में रहने वाले अलग अलग खानदानों को नल का पानी काफ़ी नहीं होता। उन्हें 4 दिन या 2 दिन के वक्फे से भारी रकम खर्च करके टैंकर का पानी मंगवाना पड़ता है। सवाल ये पैदा होता है कि कुदरती पानी के ज़ख़ीरों वाले इस शहर के लोग पानी के लिए दर दर भटकने को परेशान क्यों हैं, जबकि 400 साल पहले मलिक अंबर ने नहर अंबरी की तामीर करके पूरे औरंगाबाद में 24 घंटे पानी की फराहमी का ऐसा इंतजाम किया था, जिसे देखकर आप हैरत में मुब्तला हो जाएंगे। ये पानी आज 400 साल बाद भी इस नहर में रमा दवा है, जिसकी दुरुस्तगी करके अगर इसका सही इस्तेमाल किया जाए तो औरंगाबाद के हर घर को 24 घंटे पानी फराहम किया जा सकता है। लेकिन सियासी और ज़ाती मफादात, मजहबी तासुब, करप्शन की वजह से इस काम पर कोई तवज्जो देने तैयार नहीं है। 17वीं सदी में इस शहर की मुनज़्ज़म तरक्की के लिए ये काम मलिक अंबर ने अंजाम दिया था। इंजीनियरिंग की समझबूझ रखने वाले इस हुक्मरान ने नहर अंबरी की बुनियाद रखी। उस जमाने में औरंगाबाद का नाम खड़की हुआ करता था। शहर को पानी फराहम करने के लिए मलिक अंबर ने कुदरती वसाइल का बेहतरीन इस्तेमाल किया। शहर की चारों जानिब से पानी को यकजा करके 12 नहरों की तामीर की। 400 साल पहले ग्रेविटेशनल फोर्स का इस्तेमाल करके पूरे शहर को पानी फराहम करने का ये करिश्मा आज भी हम अपने सर की आंखों से देख सकते हैं। बगैर इलेक्ट्रिसिटी और बगैर डीजल पंप के ये पानी बड़ी ही आसानी से नशेब व फराज तय करते हुए बहता हुआ शहर तक लाया जाता है। ये नहर अंबरी आखिर है क्या, इसकी खोज करते हुए हम औरंगाबाद के शुमाल में जलगांव रोड की सिमत बढ़ने लगे, जिसमें हरसुल सौंगी के तालाबों में आबी ज़खायर नजर आए। सौंगी से करीब ही जोबन पहाड़ी के दामन से ही इस नहर अंबरी में पानी लाया गया। शहर के बाहर वाक़े इन पहाड़ों से पानी को शहर में लाने की शुरुआत यहीं से हुई। ये मुकाम समंदरी सतह से 2031 फीट की ऊंचाई पर है। इन पहाड़ों से आने वाले पानी के करीब 55 फुट गहरा गड्ढा खोदकर इसकी शुरुआत की गई और फिर ये सुरंग की शक्ल में शहर तक लाया गया। नहर की तामीर में ईंट, पत्थर और चूने का इस्तेमाल किया गया है। इस नहर में 100 से ज्यादा मेन होल का इस्तेमाल किया गया है।
جس میں ہوا کے دباؤ اور گریویٹیشنل فورس کا اس باریکی سے خیال رکھا گیا ہے کہ پانی کے بہاؤ میں کہیں پر بھی نشیب و فراز کی وجہ سے رکاوٹ نہ پیدا ہو۔ اس میں موجود مین ہول پانی کو آکسیجن اور تازہ ہوا پہنچانے کا بھی انتظام کرتے ہیں۔ ہوا کے دباؤ کو بھی پانی کو مسلسل بہتے رہنے میں استعمال کیا جاتا ہے۔ شہر میں آنے کے بعد روزے باغ علاقے میں تاج ہوٹل کے سامنے گائے مکھ کی تعمیر کی گئی، جہاں سے شہر کی مختلف سمتوں میں پانی کو ڈسٹریبیوشن چیمبر کے ذریعے الگ الگ سمتوں میں بھیجا گیا۔ اس وقت ہم موجود ہیں آزاد کالج کے سامنے گو مکھ نامی مقام پر۔ یہ گو مکھ دراصل نہر امبری کے شہر میں داخلے کے بعد اس کو مختلف سمت میں ڈائیورشن کیا گیا ہے، اس کا نام گو مکھ ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر یہ گو مکھ ہے۔ شہر کے باہر سانگوی گاؤں سے اس نہر کا آغاز ہوتا ہے۔ وہاں پر جوبن پہاڑی ہے، اس پہاڑی کے دامن میں جو نیچرل پانی جمع ہوتا ہے، جو آبی ذخائر جمع ہوتے ہیں، ان ذخائر کو ایک نہر کے ذریعے شہر میں لایا گیا ہے، اور شہر میں آنے کے بعد اس گو مکھ سے اس کا ڈسٹریبیوشن ہوتا ہے، اور پھر یہ نہر یہاں آنے کے بعد شہر کے مختلف علاقوں میں پھیلتی چلی جاتی ہے، مختلف محلوں میں جاتی ہے، مختلف محلوں میں جاتی ہے، اور مختلف مساجد میں جاتی ہے، جس کے ذریعے سے پانی وہاں پر پہنچایا جاتا ہے۔ پہلے یہ مین ہول زیر زمین ہی ہوا کرتے تھے تاکہ دشمن کی نظر سے پانی کو محفوظ رکھا جا سکے۔ بعد میں نظام کے دور میں مین ہولز کو مینار کی شکل میں بلند کیا گیا۔ تقریباً 5 کلومیٹر پر مشتمل یہ نہری سلسلہ ایک طرح کا زیر زمین کنووں کا جال ہے۔ زمین میں کہیں پر 10 فٹ تو کہیں پر 20 فٹ تو کہیں پر اس سے بھی زیادہ گہری نہر کھودی گئی ہے۔ ہر جگہ نہر کی بناوٹ مختلف سائز میں ملے گی، کہیں پر زیر زمین مرم تک پہنچ کر سرنگ کی شکل میں زمین کو کھودا گیا، اور کہیں پر ضرورت کے مطابق زمین پر پکا کنسٹرکشن کیا گیا۔ گائے مکھ کے بعد سے پانی کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا، جس کو مٹی کی پائپ لائن کے ذریعے 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا، جس کو پیپل کٹا، عام نہر اور خاص نہر کا نام دیا گیا۔ اس وقت تقریباً 2.5 لاکھ روپے کے خرچ سے اس کی تعمیر کی گئی تھی۔ اس نہر امبری سے اس زمانے میں 24 گھنٹے تقریباً 2 لاکھ گیلن پانی کی فراہمی کا کام ہوتا تھا۔ اس نہر کے انتظام اور رکھ رکھاؤ اور دیکھ بھال کے لیے باضابطہ واٹر سپلائی ڈپارٹمنٹ کو قائم کیا گیا تھا۔ پانی کو اسٹور کرنے کے لیے شہر کے مختلف علاقوں میں تقریباً 600 حوض بنائے گئے تھے، جس میں سے اکثر اب وقت کی مار ناجائز قبضہ جات کی نظر ہو چکے ہیں۔ اس زمانے میں ملک عنبر نے غریبوں کے لیے مفت پانی اور امیروں کے لیے ٹیکس کے بدلے پانی کا نظام بنایا تھا۔ 1653 میں اورنگزیب دکن کے صوبیدار بنے اور کھڑکی شہر کو اورنگ آباد کا نام دیا گیا۔ شہر کی پانی کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ان نہروں کا استعمال کیا اور ضرورت کے مطابق اس میں کئی سدھار کیے، لیکن بعد میں نظام کے دور اقتدار میں نہروں کی جانب توجہ کم ہوتی چلی گئی، اور پھر یہاں سے ہی نہروں کا زوال شروع ہوا۔ نہر امبری کا ایک کنیکشن اس محل میں بھی آیا کرتا تھا، جس کے ذریعے سے اس محل میں آب رسانی کا کام ہوا کرتا تھا۔ اس کا بھی ایک منبع جو ہے یہاں پایا گیا۔ پھر اسی شاہی مسجد کے عقب میں یعنی روڈ سائڈ جو ہے، تو ابھی حج ہاؤس کی تعمیر کا سلسلہ جاری ہے، اس میں بھی اس کی باقیات جو ہے نہر امبری کی اس کی کھدائی کے دوران بہت ساری باقیات پائی گئی تھی۔ آج بھی میونسپل کارپوریشن اور آرکیولوجیکل ڈپارٹمنٹ کا نکما پن ان نہروں کو دن بدن نقشے سے مٹاتا جا رہا ہے، جس کے لیے کوئی بھی منتخب عوامی نمائندہ آواز اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر ان نہروں پر آج بھی توجہ دی گئی تو شہر کا پانی کا مسئلہ بڑی آسانی سے حل کیا جا سکتا ہے۔ ان نہروں میں آج بھی اتنا ہی دم خم ہے کہ وہ شہر کی پانی کی ضرورت کو بہت آسانی سے پورا کر سکتے ہیں۔ عوامی نمائندوں کی عدم توجہ اور اندیکھی کی وجہ سے نہر پر جگہ جگہ پر ناجائز قبضے ہوتے جا رہے ہیں۔ کہیں پر اینٹ بھٹی مالکان تو کہیں پر بھینسوں کے تبیلے والوں نے اس پر جگہ جگہ قبضہ کر لیا ہے۔ بہت سے مقامات پر نہر کے مین ہول پر گھر بنا لیے گئے۔ کراڑ پوڑے میں موجود پانی کا منبع، جس کو عام لوگ بمبا کہتے ہیں، وہ بھی اب بند ہو چکا ہے۔ اس میں نہر پلسی، جو اورنگ آباد کے مشرق میں واقع پلسی گاؤں ہے، وہاں سے پانی لایا گیا تھا۔
औरंगाबाद की बहुत सी नहरें मलिक अंबर के दौर में और बाद के दौर में बनी, जिनका आज नामो निशान मिट सा गया है। नहरें पंचक्की की भी रौनक अब खत्म हो चुकी है। जहां एक वक्त मुसाफिर शाह बाबा का लंगर लगा करता था और रोजाना सैकड़ों भूखे गरीब लोग इस लंगर से फैज़याब हुआ करते थे। अगर लापरवाही का यही सिलसिला चलता रहा तो आइंदा दिनों में ये नहर तारीख के सफ़हात से मिट जाएगी। काश मलिक अंबर के जैसा कोई अवामी नुमाइंदा पैदा हो जो सच में अवाम के पानी के मसले को संजीदगी से ले और इसकी तामीर नौ करके अपना नाम आइंदा नस्लों के सामने मलिक अंबर की तरह रोशन कर दे। तो उम्मीद है आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा। मेरे साथ मेरे सहयोगी राजक हुसैन है जो काफ़ी मेहनत कर रहे हैं इसके लिए और काफ़ी अच्छा एंजॉयमेंट हम कर रहे हैं। बस यहाँ प्रेशर लो कर रहा। Lebih gini kan? स्विच ऑफ कर।